अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं आपको अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब का एक मुकम्मल शजराए नसब दिखाने जा रही हूँ। एक ऐसे आशिक रसूल जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी नामूस रिसालत पर फहरा दी और अपनी जान की परवाह किए बगैर दुनिया के हर ताकत से लड़ गए। आज की वीडियो में मैं आपको ख़ास तौर से दिखाने जा रही हूँ खादिम हुसैन रिजवी साहब का आवान ख़ानदान का शिजरा हज़रत अली से कैसे चलता है और ये लोग साउथ एशिया में कैसे आबाद हुए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा के ख़ानदान से होने के बावजूद इन्हें सैयद या अशरफ क्यों नहीं कहा जाता और अल्लामा साहब का कौन सा बेटा आज पाकिस्तान के मकबूल तरीन लोगों में शामिल है। तो फ्रेंड्स, मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपके सामने सही इन्फॉर्मेशन, सही शिजरा अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब का रखा जाए और अगर मुझसे कोई रिसर्च में मिस्टेक हो गई हो तो प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिएगा। अल्लाह से भी गुजारिश है अल्लाह मुझे माफ़ करे। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब के ख़ानदान को समझने के लिए हमें शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा तक जाना पड़ेगा, जो नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचेरे भाई और दामाद थे। इनकी सबसे ख़ास बात ये थी कि इनकी परवरिश खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी। जहाँ तक औलाद की बात है तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा की औलाद दो सिलसिलों में बटी हैं। पहली फ़ातिमी औलाद जिन्हें सैयद या अशरफ कहा जाता है, दूसरी गैर फ़ातिमी औलाद जिन्हें अलवी आवान वगैरह शामिल हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो ने अपनी ज़िंदगी में कई शादियाँ की, जिनमें से सबसे अहम 3 बीवियाँ थीं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत उम्मे बनीन रज़ी अल्लाह अन्हा और हज़रत ख्वाला अल हनाफिया रज़ी अल्लाह अन्हा। लेकिन इन तमाम बीवियों में से सबसे ऊंचा मकाम हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा और उनके औलाद को हासिल है। फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो के 2 सबसे अहम बेटे पैदा हुए, हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु, जिनका शिजरा हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के ज़रिए नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है। इस वजह से ख़ास तौर पर इन दोनों की औलाद को ही सैयद या शरीफ कहा जाता है, जबकि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के दूसरी बीवियों से औलाद को सैयद की बजाय अलवी या गैर फ़ातिमी सादत कहा जाता है। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की वफ़ात के बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत उम्मे बनीन रज़ी अल्लाह अन्हा से निकाह किया, जिनसे 4 बेटे हुए, हज़रत अब्बास आलमदर, हज़रत अब्दुल्ला, हज़रत जाफ़र और हज़रत उस्मान इब्ने अली रज़ी अल्लाह अन्हु। इनमें से चारों करबला में लड़ते हुए शहीद हुए। आवान कबीला के बारे में कुछ मुअर्रिकीन का कहना है कि इनका शिजरा इसी लड़ाई से हज़रत अब्बास आलमदार से चलता है, जबकि कुछ का कहना है कि ये ख़ानदान हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की तीसरी बीवी के बेटे मोहम्मद अल हनाफिया से चलता है। लेकिन ज़्यादा रिवायत हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से ही शिजरा जुड़ता है। आपका नाम अब्बास इब्ने अली और लक़ब अबू फदल था और आपको कमरे बानो हाशिम भी कहा जाता था। करबला की जंग में आप दरियाए फ़ौरत तक पानी ले जाने की कोशिश की, लेकिन वापस आते वक्त आपके दोनों बाजू काट दिए गए और आप शहीद हो गए। आपकी औलाद में 5 बेटे और 1 बेटी का जिक्र मिलता है। उसमें से 3 बेटे हज़रत कासिम, हज़रत फैज़ल और हज़रत मोहम्मद इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु करबला में शहीद हुए। सबसे छोटे बेटे उबैदुल्ला इब्ने अब्बास करबला में कम उम्री के सबब शामिल ना हो सके। उबैदुल्ला इब्ने अब्बास के बाद मदीना के गवर्नर बने और उन्हें गैर फातिमी औलाद के जड़े अमजद माना जाता है और उनसे 9 नस्लें बाद आता है ओन कुतुब शाह, जिन्होंने साउथ एशिया में आवान ख़ानदान की बुनियाद रखी। आपका असल नाम था अब्दुल्ला ओन इब्ने याला अल अलवी अल कादरी और आप 11 ईस्वी के मशहूर सूफ़ी और आलिम थे। कहा जाता है कि और अरब से साल्ट रेंज यानी पंजाब पाकिस्तान के इलाके में आए। मोहम्मद सरवर खान आवान की किताब हिस्ट्री ऑफ आवान के मुताबिक ओन कुतुब शाह की 4 बीवियां थीं, जिनसे 11 बेटे और 3 बेटियां पैदा हुईं। उनमें से 6 बेटियों को सबसे अहम माना जाता है और दुनिया भर के आवान ख़ानदानों का शिजरा उन्हीं से चलता है।
وقت کے ساتھ اون قطب شاہ کی نسل کو پہلی اعلان کہا گیا جو بعد میں آوان بن گیا۔ اون قطب شاہ کی پہلی بیوی سید خاندان کی حضرت عائشہ تھی، جن کا شجرہ امام حسین رضی اللہ عنہ سے جا کر ملتا ہے۔ ان سے آپ کے 2 بیٹے عبداللہ گوہر شاہ اور محمد ہوئے۔ گوہر شاہ کی اولاد آج بھی پاکستان کی خوشاب کے علاقے میں پائے جاتے ہیں۔ دوسری بیوی زینب سے کلالن شاہ، جیہان شاہ اور زمین علی ہوئے۔ کلالن شاہ کی نسل میاں ولی میں ہے، جبکہ زمان علی کی نسل گجرات اور سلکوٹ میں آباد ہے۔ تیسری بیوی خدیجہ سے نجفل علی، فاتح علی اور الچوہان پیدا ہوئے۔ ان میں سے چوہان سب سے اہم تھے، جو اٹوک اور ہزارہ کے علاقوں میں آباد ہوئے۔ چوتھی اور آخری بیوی گلسم سے نادر علی، علی صالح اور علی رؤف ہوئے۔ علی صالح اور علی رؤف کی نسل وادی تہرا میں پائی جاتی ہیں۔ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کا شجرہ قطب شاہ کی تیسری بیوی کے بیٹے علی چوہان سے چلتا ہے، جو اٹوک کے علاقے میں آباد ہوئے۔ علی چوہان سے کچھ نسل آگے غلام محمد آئے۔ علی چوہان سے کچھ نسلیں آگے محمد آئے، جو خادم حسین رضوی کے دادا تھے۔ آپ 20 سینچری کا آغاز میں ایٹوٹوک کے گاؤں ناکاٹوک میں پیدا ہوئے۔ غلام محمد کے 2 بیٹے تھے، سب سے اہم حاجی لال خان، جو خادم حسین رضوی صاحب کے والد تھے۔ آپ نے تعلیم اپنے والد سے ہی حاصل کی اور بعد میں کھیتی باڑی سے متعلق ہو گئے۔ آپ ایک سادے اور متقی شخص تھے، جن کا خادم حسین رضوی صاحب کی شخصیت پہ گہرا اثر تھا۔ ان کا انتقال 2008 میں ہوا۔ حاجی لال خان کے 3 بیٹے تھے۔ سب سے بڑے بیٹے خادم حسین رضوی صاحب کے بڑے بھائی کی وفات ہو چکی تھی۔ دوسرے بیٹے عامر حسین رضوی پاکستان آرمی کے ریٹائرڈ آفیسر ہیں، آج کل ایک عالم دین اور مسجد کے امام ہیں۔ ان کے بیٹے محمد علی بھی اپنے چاچا کے ساتھ کئی دفعہ جیل جا چکے ہیں۔ تیسرے اور سب سے اہم بیٹا علامہ خادم حسین رضوی صاحب تھے۔ آپ 22 مئی 1966 کو ایٹوٹوک کے ناکاٹوٹ گاؤں میں پیدا ہوئے۔ آپ علامہ اقبال اور امام احمد رضا خان بریلوی سے بے پناہ متاثر تھے اور آپ نے زندگی ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے وقف کر دی۔ آپ تحریک لبیک TLP کی بنی اور پہلے امیر تھے۔ ویل چیئر پہ ہونے کے باوجود آپ نے کئی ڈھیروں کی قیادت کی۔ ویل چیئر پر میں نے کہا ویل چیئر بھی تو بڑی بات ہے، اگر میرے گلے میں کوئی پھندا ڈالے اور کہ حضور کے لیے تمہیں بلایا جا رہا ہے تو یہ بھی میرے لیے، اگر کوئی گھسیٹ کر لے جائے راستے میں میری ہڈیاں بھی گل جائیں۔ نومبر 2020 میں فرانس کے خلاف احتجاج کے دوران آپ کا انتقال ہو گیا۔ آپ کا جنازہ لاہور کے مینار پاکستان میں ادا کیا گیا، جن میں 2 کروڑ سے زیادہ لوگ شامل ہوئے۔ آپ کو ابو ظہر غفاری مدرسہ کے احاطے میں دفن کیا گیا۔ آپ کی شادی اپنے چاچا کی بیٹی سے ہوئی تھی، جن سے 4 بیٹیاں اور 2 بیٹے ہوئے۔ وفات کے بعد آپ کے بڑے بیٹے حافظ سعد حسین رضوی کو آپ کا جانشین اور TLP کا دوسرا امیر منتخب کیا گیا۔ 2023 میں گلالپ پاکستان سروے کے مطابق سعد رضوی پاکستان کے دوسرے مقبول ترین لیڈر ہیں۔ چھوٹے بیٹے کا نام انس حسین رضوی ہے، جنہیں ان کے والد کی ہو کاپی مانا جاتا ہے۔ آپ بھی مختلف مقامات پر تقریر کرتے ہیں، جہاں عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناموس رسالت اور اسلامی تعلیم کا دفاع واضح طور پر نظر آتا ہے۔ سو گائز، آپ کو یہ میری ریسرچ کیسے لگی آپ لوگ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، فی امان اللہ۔